अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। रब्बिश रखली सदरी व यस्सिरली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दोस्तों, इस वीडियो में जैसा कि आपने थंबनेल और टाइटल पे देखा होगा कि हम फ़िरका वारियत पे बात करेंगे कि पाकिस्तान में फ़िरका वारियत की भेंट कितनी जाने चढ़ चुकी, कितने मुसलमान जो हैं वो फ़िरका वारियत की वजह से शहीद हो चुके हैं, मर चुके हैं। तो दोस्तों, फ़िरका वारियत की बुनियाद और इस पे तो काफ़ी आपने उलमाए कराम अपने जो फ़िरके हैं उनकी बातें सुनी होगी। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको ज़रा मुख्तलिफ एंगल जो है वो फ़िरका वारियत के दिखाने की कोशिश करूँगा और बताने की कोशिश करूँगा और गाइड करने की कोशिश करूँगा कि किस तरह आप फ़िरका वारियत से बच सकते और अपने कॉमन ग्राउंड्स पे जो मुसलमानों के कॉमन ग्राउंड्स हैं तौहीद, रिसालत, उन पे आप इकट्ठे हो सकते हैं। और इसके अलावा जो बाकी शख्सियात पे जो मुक़द्दस शख्सियात हैं, हर किसी का अपना अपना एक एहतराम है, तो उस पे किस तरह आप जो है वो एक दूसरे को जो है वो बर्दाश्त कर सकते हैं और एक दूसरे को लिमिट में रह के जो है इख्तिलाफ़ राय कर सकते हैं। तो इस चैनल पे आप अगर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। मुसलमानों के 2-3 ग्रुप्स बन गए थे जिसमें कुछ सहाबा थे, कुछ जो है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीबी रिश्तेदार थे वो ग्रुप था और जिसमें कुछ अंसार साहबी थे। मुख्तलिफ नियत पे किसी के शक करना हमारा जो है ना वो करना भी नहीं चाहिए, क्योंकि वो बहुत आला लोग थे, हमसे बहुत ऊपर जो है उनका मकाम है। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी थे, उनकी ज़िंदगी में उन्होंने उनका साथ दिया, जबकि दूसरी तरफ बहुत बड़े जो है वो दुश्मन थे। मक्का के जो सरदार हैं, बड़े बड़े जंगजू, जो हर वक्त उनकी जान के दर पे रहते थे, उसके बावजूद उन्होंने पैगम्बर इस्लाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया। तो हम कौन होते हैं जो उनके ईमान पे, उनके किरदार पे शक करें? हमारा शक करना बनता ही नहीं है। क्या कहते हैं, छोटी मुंह बड़ी बात, ये भी है जो एक है हिकायत, वो इसके सामने जो है ना वो बहुत ही मतलब वो भी पूरी नहीं उतरती, क्योंकि हमारा छोटा मुंह बड़ी बात, तो क्या हम हमारा मुंह ही नहीं है इस काबिल कि हम उनके बारे में इस तरह की बात कर सके। तो जिन लोगों के जो बड़े हैं किसी की भी फिरके के, मैं एक ऑल ओवर जो है फिरकों की बात कर रहा हूँ, किसी की साइड लेके नहीं। मैं एज अ मुसलमान इस वक्त जो है गुफ्तगू कर रहा हूँ कि जितने भी मुख्तलिफ फ़िरक़ों के बड़े बड़े थे, उन्होंने मुख्तलिफ तौजीहात लिखी, किताबें लिखी, तारीख़ की किताबें लिखी। उसमें काफ़ी कुछ ने कुछ लिखा, कुछ ने कुछ लिखा। तो शख्सियात को आपस में जो भी इख्तिलाफ़ रहे, उसको जो साइड जिस साइड की थी उसने उसके कसीदे पढ़े और दूसरे ने मुखालिफ लिखा कुछ ने। तो जैसे ही बात आगे फैली तो फिर फ़िरके वजूद में जब आए तो एक दूसरे की जानों के दर पे हुए और कुछ साज़िशी अनासिर भी पैदा हुए मुसलमानों के दरमियान। मुनाफिक तो मौजूद ही थे, उन्होंने इसको हवा दी और मुसलमानों को आपस में लड़वाना शुरू किया और ये काफ़ी इस वजह से मुसलमान आपस में लड़ के शहीद भी हुए और काफ़ी इसका जो है नुकसान भी हुआ मुसलमानों को। फितने फ़साद फैले, लेकिन वो तो पहले जो जिन्होंने जो किया, जो अगर कोई गलत था, जो हक पे था, इसका फ़ैसला अल्लाह ताला पे छोड़ दें। अल्लाह ताला की एक अदालत लगनी है। अगर आप मुसलमान हैं और आपको यकीन है कि क़यामत आनी है, तो आपको ये हक नहीं पहुँचता कि आप यहाँ हर दफ़ा हर मतलब हर वक्त अदालत लगा के बैठे हुए हैं और आपस में बहस मुबासे कर रहे हैं। आज से 1200-1300 साल, 1400 साल पहले की बातों के फ़ैसले कर रहे हैं। ना लोग वो आपके सामने मौजूद हैं, ना आप उनसे सफाई ले सकते हैं, ना कुछ, और आप मुनसिफ बने हुए हैं, ना कोई अपना दिफा कर सकता है। आप खुद से पार्टियां बने हुए हैं, खुद से जज बने हुए हैं, काजी बने हुए हैं, काजी उल कुज़ा बने हुए हैं। फिर क्या आप कैसे फ़ैसले कर रहे हैं? आप उनको उनके हाल पे छोड़ दें, वो बहुत ऊंची शख्सियात हैं, आप उनकी पाँव की खाक के बराबर भी नहीं हैं। और ये मैं आल क्रॉस जो फ़िरके हैं, सब की शख्सियात जो जिसको मुक़द्दस समझते हैं बात कर रहा हूँ। और मुसलमान फ़िरकों की, जो मुसलमानों से बाहर हैं, उनका तो इसके साथ ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन उनकी भी जो हमारी जो शख्सियात हैं, जो जो जिनका वो एहतराम करते हैं, या उनकी हैं, और हमारे जो मुसलमानों के लिए भी उनका एहतराम ज़रूरी है, हमें भी उनका एहतराम करना चाहिए। और नहीं भी है तो हमें उनकी शख्सियात का कोई किसी को बुरा भला नहीं कहना चाहिए जो गैर मज़हब हैं। आप ख़ुद अंदाज़ा लगाएं, जब हमें ये मना किया गया कि जो गैर मुस्लिम हैं, उनके जो दूसरे अकायद वाले जो काफिर हैं, उनके खुदाओं को बुरा ना कहो, उनकी जो अगर कुछ शख्सियात हैं उनको बुरा ना कहो, क्योंकि वापस पलट के वो आपके सच्चे खुदा को बुरा कहेंगे। तो जो लोग ये समझते हैं कि वो सच पे हैं,
تو وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے جو مقدسات ہیں، جو شخصیات ہیں وہ سچی تھیں، تو وہ دوسری شخصیات کو اگر برا بھلا کہہ رہی ہیں اور ان کی شخصیات بقول ان کی بھی سچی ہیں یا واقعتاً سچے، سارے سچے ہیں، لیکن وہ اگر کہیں گے تو واپس وہ کہیں گے، تو اس کا گناہ کس کے سر جائے گا؟ جب آپ کی وجہ سے آگے سے کوئی آپ کی ان مقدس شخصیات کے بارے میں کوئی بات کرے گا تو ظاہری بات ہے اس کا گناہ بھی، اس کا جو جرم کا ارتکاب کرنا یہ بھی پہلے آپ کی طرف سے ہے، پھر جوابی اگر آئے گا تو اس کا گناہ آپ پہ جائے گا۔ تو یہ ہم نے توحید اور رسالت کو چھوڑ کے جو شخصیات کا ایک جو مذہب بنا لیا ہے کہ شخصیات کو اتنی ترجیح دے رہے ہیں ہم کہ خدا اور رسول کہیں اس میں جو ہے نا نظر ہی نہیں آتے، اور ہم ہر وقت شخصیات کا دفاع کرنے اور شخصیات کے نعوذ باللہ ان پہ طرح طرح کے الزام لگانے میں وقت جو ہے وہ گزار دیتے ہیں۔ اگر میرے خیال میں تو ہمارے لیے تو جو ہمارے سر کا تاج ہے تمام شخصیات، جو صحابہ کرام، اہل بیت، سب، ہمیں کوئی حق نہیں پہنچتا کہ ان کے فیصلے کریں۔ ہمارا یہ جو ہے نا ہے ہی نہیں، ہم اس قابل ہی نہیں ہیں، ہم اس میرٹ بھی پورے نہیں اترتے۔ تو آپ اس چیز کو اگر سوچیں گے کہ ہمارا یہ کام نہیں ہے، ہم میں جو شخصیات صحیح لگتی ہیں جس کو وہ ان کی پیروی کرے، ان کے قصیدے پڑھے، لیکن کم از کم دوسروں کو گالی گلوچ اور اس طرح کے بیان بازیاں یہ چھوڑ دیں۔ آپ اللہ رسول کی بات کریں، دین کی بات کریں، مسلمانوں کو متحد کرنے کی بات کریں، جن باتوں سے اتفاق پیدا ہوتا ہے تمام امت میں، وہ باتیں کریں۔ اگر آپ تفرقہ پھیلاتے رہیں گے تو اللہ تعالیٰ نے واضح کہا ہے قرآن میں، جو تفرقے پھیلائے گا کہ اس کے لیے جو ہے نا وہ پھر جہنم ہی ہے، وہ جنت کو بھول جائے۔ تو تفرقہ نہ پھیلائیں، اللہ تعالیٰ نے کہا، اور اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لیں۔ پہلی جو قومیں تھیں ہم سے، انہوں نے بھی، امتیں تھیں، آپس میں اسی طرح تفرقے پھیلائے اور آپس میں بٹ گئے، مختلف جو ہے انہوں نے توجیہات بنا لی۔ ہمارے پاس بھی ایسے ہی ہے، اور جو لوگ طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں شخصیات کے حوالے سے، وہ اگر دین کی بنیاد کو پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ہماری جو دین کی بنیاد ہے وہ شخصیات پہ نہیں ہے۔ ہمارے دین کی بنیاد جو ہے نا وہ شخصیات پہ نہیں، ہمارے دین کی بنیاد توحید پہ ہے، اللہ ہے، پھر اس کے رسول ہیں، انبیاء، پیغمبر ہیں۔ تو ہمیں اللہ اور اس کے رسول کی پیروی کرنی چاہیے، بعد میں جو ان کے قریبی لوگ ہیں ان کی پیروی کرنی چاہیے، حدیث سے جو ہے وہ سبق لینا چاہیے، بجائے اس کے کہ ہم فیصلے کرتے پھریں آج کہ یہ ٹھیک تھا، وہ غلط تھا، وہ ٹھیک تھا۔ اس سے آپ کو کیا ملے گا؟ اگر آپ نے غلط کہہ دیا کسی کے بارے میں، جو ہے یہ، اگر وہ قیامت کے دن آپ جو الزامات لگاتے ہیں وہ جب آپ سامنے پیش ہوں گے اللہ کے، تو کیا جواب دیں گے؟ اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ یہ تو میرا نیک بندہ تھا، اس نے یہ قربانیاں دی تھیں اسلام کے لیے، مسلمانوں کے لیے، اور جس کی وجہ سے آپ تک دین پہنچا اور آپ مسلمان ہوئے، آپ نے اس کے بارے میں یہ باتیں کیں، تو آپ کیا جواب دیں گے؟ ذرا سوچئے۔ تو برائے مہربانی میری ہاتھ جوڑ کے سب سے گزارش ہے، تمام فرقوں سے، کہ اس طرح کے جو موضوعات ہوتے ہیں جس سے فرقہ واریت پھیلتی ہے، اس کو آپ چھوڑ دیں، ایک امت بنیں، دیکھیں کہ دشمن کس طرح حملہ آور ہے تمام دنیا میں مسلمانوں پر، اور تباہ و برباد کر رہا ہے مسلمانوں کو۔ ہمیں ان کا جواب دینا ہے، بجائے اس کے کہ ہم آپس میں لڑتے رہیں۔ اور ہمارے ملک پاکستان میں دیکھیں، پارا چنار میں کیا کیا ہو رہا ہے، کتنے لوگ اب تک مارے جا چکے ہیں، ایک دوسرے کے فسادات اور فرقہ واریت کی بھینٹ چڑھ گئے ہیں۔ تو ایسے ملاؤں سے بچیں جو فرقہ واریت پھیلاتے ہیں، اور انہیں سمجھائیں کہ ایک امت بنانے کی کوشش کریں، نہ کہ آپ جو ہے لوگوں جو ہے، اگر 1.5 ارب مسلمان ہیں تو 1.5 ارب مسجدیں نہ بنائیں، سمجھ رہیے؟ اللہ حافظ۔